नाज़रीन पतमे कहो दो पे कपवार जिले मज यानी कि शुमाली कश्मीर मज लगातार सड़क हादसे गसान सड़क हादसन मज गई कि इंसानी जान ते तलफ तो दर्जनों अफराद लुख गई अम जख्मी यानी कि लगातार हादसे पेश चाहे सोमो टकरान कुन से या बस कुन से टकरान तो लेकिन इंसानी जान अम तलफ गसान विज विज आय अफ अवेयरनेस दिन ट्रांसपोर्ट हुकाम तगो आप मुतहरिक या RTO ऑफिस तगो मुतहरिक ट्रैफिक पुलिस आप मुतहरिक जिला इंतजामिया दिवान लगातार अत पे लुकन कर तलकीन कि हादसों नश बचू सड़क हादसों नश बचू तेज रफ्तारी मे करो कहीं ओवरलोडिंग मे करो कहीं अथ सिलसिलस मज आय रात करना गबरास मज हादसे पेश यथ एक गाड़ी 7 सवार तुजम लक्च गाड़ी यमस 5 या 3 सवार तुलिन अथ सिलसिलस मज गो रात ब्रह्मरी कोपार बोड़ बार हादसा दिलदोज हादसे यह मज तकरीबन 2 दर्जन अफराद जख्मी गई तो करना गबरा हादसा गो तम गई अकिस खातून पर लास्ट डेथ यानी कि बड़ बार अलमनाक हादसे कश्मीर ट्रांसपोर्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी सदर मोहम्मद शफी मीर साहब एवं प्रसो वोनुक लगातार कि ये शायद कत ट्रैफिक पुलिस मुतहरिक की या शायद ना हुकूमत तम आवार गाड़ी कुम तक पकान तिमन ज्यादा पानस हादसे गसान अमे सत क्या बसान हादसन हूँ क्या लगातार हादसे गसान क्या वजह पे क्या ट्रांसपोर्ट से वापस हर सात मे अत पे कत तुज मे वो गो कर रोड ऑडिट्स कि रोड तमाम 7 वर ब्रो और बेतहाशा गाड़ी परमिट्स आय दिन बेतहाशा जड़ के बेकन दिस गाड़ी लुकन रोड न चीज पकान इथे पे असल कारण क्या तुम पैसेंजर गाड़ी में वुन वुचान एक्सीडेंट गसान मे वो अम ब्रो कि गवर्नमेंट कर लिबरल पॉलिसी कि परमिट हे कह नी मगर यह परमिट दिन सत तमन वो यह परमिट गाड़ी चलाए कत रटान 1.5 लाख रुपये बरा खजान गवर्नमेंट मगर ये मकसद एक्सीडेंट कत गन वायलेशन कत ग बह वो छोट मिसाल वो यूनियन यूनियन करान पन हदूदन मज गाड़ी कत रूटस पे पकन मेन गाड़ी सुबह नेरन अमिस हंदोर वातन अमिस पता मे ब्रो गई 15 गाड़ी यूतान थी नंबर तम पे यह पक असल पे आराम सान यह आवार गाड़ी ये अड़ कह परमिट मिल सह वल मे परमिट मिल बह चल सोरे की सह वल बह दिम पर दशी दिमा ब्या सह रैश ड्राइविंग करान तमिस पता ड्राइवर लाइसेंस होल्डर यह लाइसेंस होल्डर ना लाइसेंस होल्डर गाड़ी ठीक क्या नमिस कह चीज यह इथे पे द्रामुत यह पे आवार वन आवार यह आवार गाड़ी पकान या प्राइवेट व्हीकल्स ये तुम वो रात यह हादसा अत प्राइवेट व्हीकल तो आवार गाड़ी पान वन टकराम ये कि बह वोतस तथ मे वो मोद बना अपील कर LG गवर्नमेंटस तुंद वसादत तुंद चलने वसादत कि तुम दिव परमिट मगर परमिट दिव तथ लुकन गाड़न हज जरूरत तुम भरू पन खजान की तुम रटो 1.5 लाख रुपये तुम गो खुश रटो रेवन्यू मगर लुकन जान या माल हिफाजत अल्लाह ताला कर मगर बहरहाल आप तुम कम खतर तुम पे वुचन कि अगर रोड कहें यह परमिट दिवान कस इथे पे वो गबरास मज गो एक्सीडेंट 7 सवार बिल्कुल लक्च गाड़ी प्राइवेट व्हीकल पैसेंजर गाड़ी सह की गो अमो मकसद कर रोड सेफ्टी प्रोग्राम्स अकिस रतस चलान मे वो चीज तुम मुसलमान हर जुमा जुमा नमाज पर यह प्रत कस पता अमिक फजीलत क्या यह सर्वेन पता मगर तम पे वाज बयान गसान जमा ये हफ्त पत हफ्त वाज बयान एक ना एक दो तरा फिक्र क्या बोजा हर इथे पे रोड सेफ्टी यह गि रत्सी रोजन यह गि हर रतस मन प्रोग्राम गन हर डिस्ट्रिक्ट मन चीज युतान चीज कर ताकि कंटिन्यूसली यह चालू रोज वन अमे अवेयरनेस ब्या बह कर रतस पे प्रोग्राम कंटिन्यू रतस हाव लुक त आवर ड्राइवर त आवर ट्रांसपोर्ट त आवर डिपार्टमेंट त आवर नतीज तरह अमुक कह नतीजे नेरान सत मे वो तुम वो अगर तुम वनस बांडी पोरा यह डिस्ट्रिक्ट हाल की एज अ कन्फेडरेशन चेयरमैन यह बह वुचान हर डिस्ट्रिक्ट मज ये हाल कि पे बेतहाशा बेलगाम निबर आम गाड़ी तुम तो रोड कह रुकावनी वनो परमिट मिलमुत मगर हेकन सह मान मे गवर्नमेंट परमिट बह पक अम ब्रो एक्सीडेंट ब्रो सोचन ब्रो पे गवर्नमेंट सोचन कि अगर परमिट दिमो कत ये बेतहाशा गाड़ी मज गाड़न हज कमी कि मे समझ ये गाड़ी कुन स्टेटस J&K मगर बदकस्मती खजान बरा गवर्नमेंट दपान लुक मरन गाड़ वाल मरन इन तबाह कर प्राइवेट ट्रांसपोर्ट यमो पे कदम तुलमुत अस कर रिक्वेस्ट अगर तुम परमिट दिन
दियो मगर दियो तत यत गाड़ी न लुकन गाड़ी जरूरत तुम तत दिवान सह पकान सीधे पे नश अडे नश यूनियन सह यूनियन बगैर मे शहीदी नंबर गाड़ी सह नेर अकिस फेरस पे आवार गाड़ी दोस दिवान 4 फेर मे वन तो अगर पगह आने वाला वक्त अत अगर ड्राइवर वायलेट गए दोक पको पानी यूनियन जरूरत कह अफरा तफरी वत क्या गए ट्रांसपोर्ट यह पता है एसी रूमन मे दपान हाँ भाई ट्रांसपोर्ट चल रहा है तुम पन्न ड्राइवर कुछ तेज रफ्तारी करान क्या तलकीन बिल्कुल वन वो ड्रग एडिक्ट गाड़ी चलान सोन तमाम यूनियन प्रेसिडेंट साहब रात गाड़ी एक्सीडेंट गो अमुक वनमो तुम शौकत साहब स्टैंड नंबर 1 प्रेसिडेंट कंप्लेंट दर्ज कर चौकी अफसर कि यह गाड़ी आवार पकान अत पे तो लगाम बहरहाल क्या गो पे सह हेको पे कोर तुम कर एक्शन कर शफ साहब वोन कि ट्रांसपोर्टर तेज रफ्तारी करें कहें पे ड्रग एडिक्ट तिम पे गाड़ी चलान कहें तो ज्यादा पानस मसल यह हुकूमत तमिस संजीद नुन आवार गाड़ी सड़कों पे पकान तुम हसा सवार तुलनानस मूजूब रशस मज हादसा पेश आवान तथ पे रोकथाम। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख किस शुमारस मज हाजिर तो ग्राउंड जीरो रिपोर्ट हेत बह मोहम्मद तस्कीन। उधमपुर कुठवा तो डोडा यस नशस्त पार्लियामेनी नशस्त अत पे 19 अप्रैल वोट त्रावन वल तो यम ति सियासी जमात वनकन दौर दोपस मज लगे ताकि ज़्यादा खोत ज़्यादा वोट इन हासिल करने पन्न उम्मीदवारन खतरन तो अत खतरन वनकन बानहाल कॉन्स्टिट्यूंसी हल्का इंतखाब बानहाल असम्बली हल्का इंतखाब बानहाल गूल तो बानहालस पे मुश्तमिल यह हालिया हद बंदी सपदे तम बाद बनो गूल तो बानहाल बेन कॉन्स्टिट्यूंसी यकजा बने इकोट कॉन्स्टिट्यूंसी बने अत पे लुकन सियासी जमातन हंद मुख्तलिफ लीडर तम वनकन मतलब बाग दौड़ मज लगे ताकि तिहिंद उम्मीदवार तिमन ज़्यादा खोत ज़्यादा वोट इन हासिल करने और तथ सिलसिलस मज मुख्तलिफ जमात पन मैनिफेस्टो हेत पन प्लान हेत ब्रोट कुन लुकन गसान और तिमन वोट अपील करान सिलसिलस मज वनकन आज बानहाल मज भारतीय जनता पार्टी हंदिस दफ्तरस पे और ये वनकन जनरल सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टी तो सीनियर लीडर मोहम्मद सलीम भट्ट मौजूद बे बाकी साथी मौजूद यमन प्रसो कि तुहद क्या मुद्दा कम मतलब कम कथ हेत लुकन नश गसान ये वोट मंगने खतर तुहद उम्मीदवार डॉक्टर जितेंद्र सिंह 2 लट सह पथ कुन जीत्योमुत 3 जीत खतर वनकन कोशिश करान तथ कोशिश खतर मतलब क्या लुकन वन तुहद मुद्दा सह क्या मुद्दे हेत लुकन नश गसान वनकन। तस्किन साहब शुक्रिया तुम कोरू बड़ा कीमती टाइम तो लुकन हज आवाज़ बनित तुम कम कर बह कर तुंदिस चैनलस गोडत मुबारकबादी खासकर यमो पतमो सरकारों बखूबी पब्लिक जानन कि यमो कुत्या दिल्ली वन अख बयान जम वन ब्या बयान श्रीनगर गस वन ब्या बयान यस भारतीय जनता पार्टी यस वन सह करान बस दपान नरेंद्र मोदी जीन यम काम काबिल तारीफ काम कर वो 10 वरियन राशन फ्री कम सरकारन दुत आज तक हेल्थ कार्ड 5 लाख यम दुत सारे यम दुत हिंदिस ते मुसलमानस ते गुजरिस ते सारे हिंदुस्तान के नागरिक दुत 5-5 लाख गोल्डन कार्ड तमें अलावा दितन हर पंचायतस मज 2,000 मकान 2,500 मकान 300 मकान अकिस पंचायतस तो काबिल तारीफ यस सं पार्टी जमीनी सतह पे दफा 370 वन बार बार यह 3-4 खानदान खतर यह दफा 370 तमिक फायदे तम क्या पार्टी तुलान 2-4 पार्टी मगर इस दफा 370 सन मंशूरस मज तुल सह मज गरीबस तो अमीरस देवार मजस खड़ा तुल सह जड़ मज कोर खत्म दोप ना कथ वातनाओ दिल मज कह रुपये वात सह गि गरीब सदिस अकाउंटस में डायरेक्ट वात तो यह भारतीय जनता पार्टी हुंद मतलब दायित्व तो बे काम करनुक अख तरीक़ तो इंशाअल्लाह लुकन तुहद माध्यम सती वन तुम डायरेक्ट अथ मिलावन ठीक कि इनडायरेक्ट अगर डायरेक्ट मोदी जी अथ मिलाव तो डायरेक्ट रोज मोदी जी रबत दक्षिण खबड़ फेरन जरूरत कह कांग्रेस अथ मिलावन जरूरत कह ना तिम कल तो ना तिम खोर बेस कांग्रेस वोट त्राय NC वोट त्राय आज तम कांग्रेस अलग NC अलग आज क्या गई यकजा यमन पता
کہ اس ہسا پے ہوت ٹھول پتس پہ ووت اس ات تو وۄنۍ کروک أسۍ غریٖب بیٚیہِ ڈایوٲرٹ مگر غریٖب چھِ آز کِس ٹایمس منٛز واریاہ اویئر گٔمٕتۍ تہٕ بہٕ چھُس غریٖبن تُہنٛدِ مادھیم سۭتۍ یہِ وَنُن چاہان کہ پنُن ووٹ کٔرۍزیو صحیح جایہِ استعمال ییٚمہِ سۭتۍ خوشحالی امن بھائی چارہ قائم دائم روز یہ سون میسیج سر تُہۍ کیٛاہ مطلب لُکن نِش کیٛاہ چھُ تُہۍ وٕنکٮ۪ن چھُ تُہۍ گام گام کران یہِ مطلب کیمپین پننس کینڈِڈیٹس خٲطرٕ تہٕ تُہُنٛد یُس مُدا چھِ یِم تُہۍ ونان چھِ لُکن مطلب کتھ پٮ۪ٹھ چھِ تُہۍ ووٹ منگان لُکن أسۍ چھِ لُکن وٕنکٮ۪ن یہِ ونان کہ اگر ہسا تُہۍ وٕنکٮ۪ن ووٹ دِیِو یِم کامہِ تۄہہِ روزمژ چھو شاید بجلی ہٕنٛز کمی چھِ اگر سٲنۍ مطلب سون ایم پی جیتہِ سٲنۍ ڈِمانڈ چھِ ییٚتہِ کہِ طرفہٕ ڈسٹرک رحمان کی طرفہٕ اَسہِ ہسا گژھِ بجلی فری گژھٕنۍ ییٚتہِ ہسا گژھِ ہیلتھٕچ یِم فیسلٹی چھِ پوٗرٕ دیشس منٛز پاتھن دِلہِ منٛز جمِس منٛز تِم فیسلٹی گژھن بانہالس منٛز تہِ پتہٕ یہِ ایجوکیشن اگر ہسا باقین جگہن منٛز ایجوکیشنٕچ پڑھٲے چھِ گژھان یا صحیح پٲٹھۍ یِم گژھان چھِ پڑھٲے أسۍ چھِ دپان بانہال سیکٹرس منٛز ڈسٹرک رحمتس منٛز تہِ گژھِ ایجوکیشنُک اکھ اصل ہُہ بنُن تہٕ امہِ مٔزیٖد چھِ مطلب یِمن روڈن ہٕنٛز کینٛہہ کمی چھِ یُس اورٕ ماجوٗن سلوٗک آو کرنہٕ یہِ چھو تسکیٖن صٲب تۄہہِ برونٛٹھ کنے اکھ مثال سٲنۍ حاجی وقار رسول صٲبن کھور کھارپورہ کِنۍ تہٕ یپٲرۍ شاہ بنواس کِنۍ اکھ روڈ ؤنِو نہ چھُ یہِ روڈ بنیو یہِ کھوٚر خٲلی یِمو غریٖبن ہُنٛد پونٛسہٕ کوٚر یِمو ڈایوٲٹ یِمن روڈن منٛز تہٕ پننِس لُکن فٲیدٕ دِنہٕ خٲطرٕ تمہِ یِتھٕے کٔنۍ نِیِو یِتھٕے کٔنۍ ژاپراڑِ چھُ اکھ ایریا تتھ منٛز تہِ بنوو یِمو نہ اوس کانٛہہ سُہ اپروو سُہ روڈ نہ کینٛہہ بنووُکھ راتو رات اکھ پروجیکٹ تہٕ تِم پونٛسہٕ تہِ کٔرۍ یِمو ڈایوٲٹ توٗرۍ کُن تاکہِ غریٖبن ہُنٛد یُس صحیح فٲیدٕ دِنُک ٹایم اوس سُہ پاتھیو نہٕ تِمن کینٛہہ تہٕ بھارتیہ جنتا پارٹی یہِ ونان چھِ سُہ چھُ غریٖبس سٕنٛدِ خٲطرٕ وِکاس کران جل سکیٖم وٕچھِو تُہۍ ہر گرس چھُ مودی جین وعدٕ کوٚرمُت کہ اگر ہسا اکُے گرٕ تہِ آسہِ 10 کِلوٗمیٖٹر دوٗر تٔمِس تہِ ہسا واتناوو أسۍ آب یہ ہمارا مُدا ہے سر محمد سلیٖم بڑٕ شُکریہ ییٚتہِ چھِ بیٛاکھ شبیٖر احمد صٲب یِم سرپنچ تہِ چھِ تہٕ بھارتیہ جنتا پارٹی سۭتۍ جُڑِتھ چھِ تُہۍ ؤنِو یہِ شبیٖر احمد صٲب کہِ کٕم مُدا ہٮ۪تھ کٕمہٕ مطلب لُکن تُہۍ ووٹ حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ چھِ ونان اور تُہُنٛد یُس بُنیٲدی چھُ مقصد سُہ کیٛاہ چھُ لُکن کِتھ پٲٹھۍ چھُو تُہۍ پانس کُن رٲغِب کرنٕچ کوٗشش کران السلام علیکم تسکین صاحب سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور ات سۭتۍ چھُس بہٕ یہ چاہان ونُن ونکیٚنس کہ تُہۍ ؤنِو تُہۍ کٕمن مُدعن پٮ۪ٹھ چھُ ونکیٚنس لُکن منٛز گژھان ووٹ منگنہِ أتھۍ بارس منٛز دِمہٕ بہٕ ونکیٚنس ییٚتھس تفصیٖلن جواب تۄہہِ کہ أسۍ کٕمو مُدا پٮ۪ٹھ چھِ گژھان ونکیٚنس لُکن منٛز کہ ہے تُہۍ دِیِو سا بھارتیہ جنتا پارٹی ووٹ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیُک چھُس بہٕ یہِ چیٖز ونان کہ بھارتیہ جنتا پارٹی یُس ونکیٚنس کمان رٔٹِتھ چھُ جناب نریندر مودی جی بہٕ چھُس ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیٚتھ جموں کشمیٖر کہِ طرفہٕ تٔمِس مُبارکبٲدی پیش کران کیازِ یُس تٔمۍ جموں کشمیٖرس منٛز سون 3 ٹایَر سِسٹم لاگوٗ کوٚر امہِ 3 ٹایَر سِسٹم لاگوٗ کرنہٕ سۭتۍ باسیٚو مےٚ تہِ پننہِ جایہِ یی کہ عام جنتا عام غریٖب لُکن ہسا چھُ امیُک بھرپوٗر فٲیدٕ پاتھن سُہ کیٛاہ بھرپوٗر فٲیدٕ پاتھن چھُ ییٚتہِ برونٛٹھ تہِ آسہٕ پنچایتہِ ونکیٚنس سٲنِس جموں کشمیٖرس منٛز بنان لیکن 1.5 مکان ٲسۍ پاتھن پنچایتس منٛز بہٕ چھُس یہِ مُبارکبٲدی دِوان نریندر مودی جی یس کہ یُس ونکیٚنس 3 ٹایَر سِسٹم جموں کشمیٖرس منٛز لاگوٗ کوٚر امہِ سۭتۍ پاتھیو أکِس غریٖبس راحت سۄ کیٛاہ راحت پاتھیس کہ یُس غریٖب ونکیٚنس پنچایتس منٛز اوس کم سے کم اگر کہیٖنۍ چھُنہٕ ونکیٚنس ہر پنچایتس منٛز چھُ ونکیٚنس 7% غریٖبی مےٚ چھُ باسان کہ کم سے کم اگر کہیٖنۍ آسہِ نہٕ 70% غریٖب عوامس آو امہِ سۭتۍ بھرپوٗر فٲیدٕ یِمن آسہِ مکان تہِ دِتھ یِمن آسہِ ٹایلٹ تہِ دِتھ تہٕ مزیٖد چھُ ونکیٚنس یُس جموں کشمیٖرٕچ ونکیٚنس یہ چھُ سونچنٕچ کتھ عام جنتا چھنہ ونکیٚنس یہ فکرِ تران کہ اگر ونکیٚنس رات تامتھ اوس یہ نیشنل کانفرنس تہٕ کانگریس وول پانہٕ ؤنۍ اتھ میدانس منٛز لڑان ونکیٚنس کیازِ گٔے تِم اِکوٹے ونکیٚنس گٔے تِم امہِ موٗجوٗب اِکوٹے کہ ہے أسۍ رٔلِتھ مِلِتھ کرو کوٗشش یہِ نریندر مودی پاونہٕ خٲطرٕ لیکن سونچنٕچ کتھ چھِ یہِ چیٖز کہ جموں کشمیٖرس منٛز ونکیٚنس ییٖتۍ تہِ یِم زور لاگن تیوٗت چھُ ونکیٚنس فٲیدٕ یُس چھُ سُہ چھُ بھارتیہ جنتا پارٹی پاتھن کیازِ لُکن منٛز چھُ ونکیٚنس اویرنس گوٚمُت لُکھ چھِ سونچان کہ اگر رات تامتھ یِم زٕ لڑان ٲسۍ میدانس منٛز آز کیازِ چھِ یِم اِکوٹے گٔژھِتھ بھارتیہ جنتا پارٹی کوٗشش کران پاونٕچ لیکن یِمن چھِ پتہٕ کہ اَسہِ چھُ آز تامتھ 7 ؤرین جموں کشمیٖرس منٛز لُکن عام غریٖب لُکن ہُنٛد خوٗن چوٗسمُت اور بیٚیہِ کیاہ ٲس کران ییٚمہِ وقتن ونکیٚنس کُنہِ فٲیدٕ اوس آسان چاہے ریکروٹمنٹٕچ کتھ اگر أسۍ کرو
यम क्या करन कम यम पन नेता वुचान सोन ब्लॉक प्रेसिडेंट कुछ सोन जनरल सेक्रेटरी कुछ तथ महदूद वन तिमन कि पन रिश्तेदार अनिक सा जमा कर चाहे तमो पोड़मुत या न पोड़मुत भरपूर फायदे गस पे तमिस नफरस पातुन लेकिन आम गरीबन सिर्फ झंडे लागन नार देन लेकिन मे आव भारतीय जनता पार्टी यह मंशूर बड़ पसंद ये इक्वलिटी यमन निशन यम वन शबीर सोब तुतुई सलीम सोब तुतुई तो डॉक्टर जितेंद्र सोब तुतुई यमन मन इक्वलिटी वनकस और अमि मूजूब वनकस जम्मू कश्मीरी अवाम वनकस यह सोचन कि हे अस पज भरपूर फायदे वनकस दिन जम्मू कश्मीर यह वनकस भारतीय जनता पार्टी यो तम डॉक्टर जितेंद्र सिंह यह मसलु कि पत्म फेर तमें नाराजगी हकीकत मन नाराजगी अगर तस्किन सोब तुह बह क्या योर दिमो तेली हेक्यू तुह पगह और अम बटाव सब चुट मे क्या कर मदद ये न बह योर क्या दिमो तुह क्या हेक्यू दित डॉक्टर जितेंद्र सोबस पता कि बानहालस मन मे वारा कम वोट पेमित इसलिए तमिस दिलस मन नाराजगी वुचो तुह बखूबी वुतर कि सह कर तम सिंदिस दिलस मज सह दूर और इंशाअल्लाह रहमान मे सह कर दूर इंशाअल्लाह रहमान यम वक्त तम यस लुकन सैलाब बुच और इंशाअल्लाह रहमान यह वादा करान वनकस कि इंशाअल्लाह रहमान दनार से लेकर महूमंगे तक दनार से लेकर पुगल परिस्तान तक और दनार से लेकर गूल तक जो हमारी कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी वहाँ से कुछ हिस्सा हमको मिला इंशाअल्लाह रहमान बानियाल से बीजेपी ही लीड करेगी और इसीलिए मैं आज यहाँ से इसको डॉक्टर जितेंद्र साहब को ये कहना चाहता हूँ कि आपको नाराज़गी होने की कोई ज़रूरत नहीं है इंशाअल्लाह रहमान अगर अल्लाह ताला चाहो आप कम से कम अगर पिछले बार आप 3 लाख से ऊपर जीत आपने दर्ज हासिल की इस बार ये मिलजुल कर सारे मगरमच्छ अगर जमा भी हो जाएंगे फिर भी कम से कम 2-2.5 लाख वोटों से आपकी जीत यकीनन है। शुक्रिया शबीर सोब। पार्लियामेनी इंतखाबात 19 अप्रैल सपदन यथ गोड़िकिस फेजस मज डोडा उधमपुर तो कुठवा पार्लियामेनी निशस्तस पे यथ मज बानहाल ते अख हिस्सा अमुक और ये वोट 19 तारीख गसिन और हर पार्टी हर सियासी जमात पन दावा करन पन्न उम्मीदवारन हंद जीतनिक दावा करन वन वक्त ब्रोट कि लुक कस खत कुन त्रायन पनुन वोट और कस बनाइन कामयाब ये वन आयंद इन वोल वक्त 19 तारीख वोटिंग हुन ये दो और आम लुकन त पजे तमसी जमोस वोट त्राउन तमसी कैंडिडेटस वोट त्राउन युस तिहिंज तामीर और तरक्की हुन जामिन आसे युस तिहिंज फलाह बहबूदुक जामिन आसे। ब मोहम्मद तस्कीन न्यूज़ 18 खतरन बानहाल पेठन। पर एक्शन पुलिस ने लगाया 24,000 का जुर्माना स्टंटबाजी का वीडियो हो रहा था वायरल। गाजियाबाद के टीएस एडवांटेज सोसाइटी में हादसा 23वीं मंजिल से गिरकर छात्र की मौत मृतक छात्र की जेब से एक सुसाइड नोट बरामद। कानपुर में तेज रफ्तार कार अनियंत्रित होकर पलटी हादसे में 3 लोग हुए घायल नवाबगंज थाना क्षेत्र की घटना। नेशनल कॉन्फ्रेंस कर आज पन दोनवे कैंडिडेट्स तुम नाव आव डिक्लेयर कर नॉर्थ सीट पे ये उमर अब्दुल्ला पार्टी हंद वाइस प्रेसिडेंट तुम लड़न पाने तो तम मजीद रूरल लीडर्स शिया कम्युनिटी हंद तुम फेत अ कम्युनिटी मज तुम दिख जिम्मेदारी श्रीनगर सीट पे सेंट्रल सीट पे वारिया तनकीद आई कर तथ प्रेस कॉन्फ्रेंस मज अगर करो उमर अब्दुल्ला हंद कत वनकन बीजेपी गवर्नमेंट तथ पे कोर तमो क्रिटिसिज्म वारिया मजीद करो कत अस बीजेपी सीनियर लीडर अल्ताफ ठाकुर तुम करो कत अल्ताफ साहब गोड़ वन तो मे तुम आज तुल नाव इमो उमर अब्दुल्ला वथ नॉर्थ सीट पे तो कित वुचान तुम सेटिंग बना अरेंजमेंट बना नेशनल कॉन्फ्रेंस सरोज जी तुम अगर याद कॉन्फिडेंट बैट्समैन सह पन ग्राउंड तो पन पिच त्रावान क्या तो अगर याद कि सह मजबूत बैट्समैन डॉक्टर जितेंद्र सिंह साहब तो जुगल किशोर साहब 3 इनिंग कर तमो तथ ग्राउंडस मज तो तथ पिचस पे कर तमो 3 इनिंग स्टार्ट कि तिमन यह पन्ने जाए कॉन्फिडेंस कि अस हेक कह बॉलर आउट कर चाहे सह लाल सिंह साहब या कांग्रेस ब्या कंटेस्टेंट सह यह तिमन कॉन्फिडेंस अस गो ना आउट क्या वो सात तुम वापस कश्मीरस कुन तो गोड़े गो आउट नेशनल कॉन्फ्रेंस हसनैन मसूदी साहब तिहद बदल ओनुक मियां अल्ताफ साहब कांगन पे साउथस तो तमिक मतलब गो जनाब अली यह आउट तम
گندمت کہ تمس پتہ بہ گھس کلین بولڈ اتہ تو بہ ہیکہ کرت کی وہ یتان عمر صٲبن تعلق تو یا رولا صٲبن تعلق وچھو عمر صٲب چھ سہ بیٹس مین یس یت یت ونیک تان گراؤنڈس مز یت یت کریز پہ یت یت پچس مز تم گیوند تت گوس آؤٹ گوڑ تمن پن روایتی سیٹ گاندربل ژور عمر صٲب ترٲیِتھ تکیازِ تتھ پچس پہ ہیکو نہ سہ دویمہِ لٹہِ بیٹنگ خٲطرٕ تٔرِتھ کینٛہہ تہٕ امہِ پتہٕ آو جناب علی سۄنوار تہِ گوٚو سُہ کلیٖن بولڈ اشرف میٖر صٲبن کوٚر سُہ کلیٖن بولڈ تہٕ گوٚو تتہِ ژلان ووت سُہ بیٖروا تہٕ آز ترٛوو تٔمۍ یہِ سینٹرل کشمیٖر تہِ بیٖروا یۄس یِوان چھِ سُہ سینٹرل کشمیٖر تہِ ترٛٲو أمۍ تہٕ آز ووت یہِ ژلان جناب ووت یہِ نارتھ کشمیٖر بارہمولہ سیٖٹہِ پٮ۪ٹھ یہِ چھُ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد مطلب کہِ بیٹس مین چھُنہٕ مضبوٗط کینٛہہ تہٕ سُہ چھُنہٕ کانفِڈنٹ کینٛہہ کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ أتھۍ پِچس پٮ۪ٹھ تہٕ أتھۍ کریزِ پٮ۪ٹھ پنٕنۍ سیکنڈ اننگ سٹارٹ کٔرِتھ یتھ پٮ۪ٹھ بہٕ وُنیُک تام اوسُس تہٕ تٔمِس چھُ یہِ خطرٕ لاحق باسان کہِ یُس بولر آسہِ اپوزِشنُک سُہ اُکھاڑِ مےٚ یِم سٹیمہٕ سُہ کرِ مےٚ کلیٖن بولڈ کرِ تہٕ بہٕ گژھٕ آوُٹ تہٕ اسلیے چھُ عمر صٲب بدلاوان بار بار چاہے سۄ اسمبلی کانسٹچوینسی ٲسِن یا پارلِمنٹری کانسٹچوینسی ٲسِن امہِ برونٛٹھ تہِ اوس سُہ بی جے پی یس گورمنٹس منٛز بی جے پی ییٚمہِ ساتہٕ گورمنٹ ٲس واجپایی جُن تمہِ ساتہٕ تہِ اوس سُہ ایمپلاے اکھ تتھ رجیٖمس منٛز تتھ گورمنٹس منٛز تہٕ یِتھٕے کٔنۍ باقٕے یِم تہِ وٕنکیٚن بیٚیہِ تہِ تُہۍ ایمپلاے چھِو وٕچھان یِم بی جے پی گورمنٹس منٛز ایمپلاے ٲسۍ تِم تہِ چھِ آز بی جے پی یس خلاف لڑان تہٕ بڑٕ تمہِ حساب چھِ تِم لُکن دِوان تٲثر کہِ شاید چھِ انڈیاہس منٛز وۄنۍ تِمٕے روٗل کرن وٲلۍ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھان تُہۍ 3 سیٖٹہٕ وٲلۍ تہٕ 303 سیٖٹہٕ وٲلۍ یہِ چھُنہٕ کُنہِ تہِ جایہِ کمپیر گژھان کمپیرزن چھُنہٕ کُنہِ تہِ جایہِ 3 سیٖٹہٕ وٲلۍ چھِ یِتھ کٔنۍ رِیکٹ کران یِتھ کٔنۍ چھِ پننس پانس تِم پیش کران شاید چھُ مےٚ باسان یہِ لُکن ہاوان کہِ یُس نوٚو پی ایم آسہِ سُہ آسہِ یِموٕے 3 سیٖٹو منٛز کانٛہہ تہٕ مگر بیسِکلی یۄس حقیٖقت چھِ یہِ کہِ پنُن گراوُنٛڈ ترٛاوُن پنٕنۍ پِچ ترٛاوُن پنٕنۍ زٔمیٖن ترٛاوٕنۍ تہٕ تمہِ پتہٕ بیٚیہِ جایہِ گژھُن امیُک مطلب سُہ چھُ فیلیر چاہے سُہ عمر صٲب ٲسِن چاہے سُہ حسنین مسعوٗدی صٲب ٲسِن یا بیٛاکھ کانٛہہ صٲب ٲسِن یوٚتانۍ وۄنۍ بی جے پی یُک تعلق چھُ بہٕ چھُس تۄہہِ ووٚن مےٚ سٲنۍ مضبوٗط بیٹٕس مین ڈاکٹر جتن سنگھ 3یم اِننگ تہِ ہیٹرِک کرنہٕ خٲطرٕ تیار یا جُگل کِشور ہیٹرِک کرن وارٕکار کرن تہٕ آز ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ وٕچھوٕ تہٕ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ آز سٲنۍ محبوٗب رہنما محترم نریندر مودی جی اُدھم پور کوٚر تِمو أکِس بٔڑِس بارٕ جلسس خطاب یتھ منٛز 2 لچھ نفر لُکھ ٲسۍ تہٕ تتٮ۪ن تہِ ووٚن تِمو پوٗرٕ کلیرٹی سان تہٕ پوٗرٕ کانفِڈنس سان کہِ جموں اُدھم پور سیٖٹ تہِ أسۍ زینو مگر مےٚ چھُ أکِس چیٖزس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ یُس بار بار تُہۍ ؤنۍتو یتھ منٛز انسان حٲرانگی چھِ یا اسُن چھُ یِوان انسانس تِم لُکھ یِم نہٕ پننِس پِچس پٮ۪ٹھ دویمہِ لٹہِ کھڑا چھِ ہٮ۪کان یِم نہٕ اتھ کریزِ پٮ۪ٹھ دویمہِ لٹہِ چھِ بیٹنگ ہٮ۪کان کٔرِتھ تِم تہِ چھِ واریاہ بٔڑۍ داوٕ کران اور تِم تہِ چھِ 303 سیٖٹن تہٕ 3 سیٖٹن پٮ۪ٹھ کنٹسٹ کرنس چھنہٕ تِمن فرق باسان کینٛہہ یوٚتانۍ أسۍ بھارتیہ جنتا پارٹی ہُنٛد تعلق چھُ وٕچھان وٕچھو بھارتیہ جنتا پارٹی چھُ اکھ نیشنل لیولہِ ہِنٛز پارٹی اور وٕنکیٚن چھِ 303 پارلِمنٹ ممبر تٔمِس کُنی زٔنۍ پارلِمنٹس منٛز چھِ 303 ییٚمہِ ساتہٕ این ڈی یُک وٕچھو تہٕ یہِ چھُ لگ بگ 400 تانۍ تعداد واتان تہٕ اتھ سۭتۍ کمپیر کرُن تہٕ پتہٕ نۄمن کٲشرٮ۪ن تِتھُے اپوز ونُن تِتھی ٹر ونٕنۍ یِتھ تِمو 307 منٛز تہِ ؤنۍ یا 35 یا سیلف روٗل ووٚنُکھ یا اٹانمی ہُنٛد یہِ نعرٕ دیُت بیٚیہِ سُے اپوز ونُن سیلف روٗلٕچ کرٕ بہٕ کتھ تِمو کٔر نہٕ وُنہِ کتھ یہِ ٲس اٹانمی ہٕنٛز کتھ ییٚمہِ ساتہٕ ہر کُنہِ محاذس پٮ۪ٹھ ہر کُنہِ فرنٹس پٮ۪ٹھ وُنیُک تانۍ یِمو ہور لُکن ووٚنُکھ 307 انو أسۍ واپس ڈی ڈی سی یس منٛز دِیِو ووٹ تہٕ گۄڈنِچ لٹہِ وٕچھو تُہۍ یُس ٹٔرن اوور 90s پتہٕ روٗد الیکشنس منٛز ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ووٹ پٔرسنٹیج گٔے تتھ منٛز تمہِ پتہٕ کہِ امیُک مطلب گوٚو کہِ یِم مُدا یِم تُلان چھِ یِم سوالات یِم تُلان چھِ لُکھ چھِنہٕ تِمن سپورٹ کران کینٛہہ اور یوٚتانۍ وۄنۍ ییٚمہِ الیکشنُک تعلق چھُ 2 کینڈِڈیٹ کٔرۍ أسۍ اناوُس تہٕ عمر صٲبُن یہِ سوال اکھ کرُن کہِ بھارتیہ جنتا پارٹی تُلن کینڈِڈیٹ أتھۍ پٮ۪ٹھ یژھٕ بہٕ یُن کہِ تِمن ہُنٛد یُس وَنُن کہِ ضمانت گژھِ ضبط اگر ییٚتہِ بھارتیہ جنتا پارٹی کینڈِڈیٹ تُلہِ عمر صٲبن یہِ وَنُن کہِ بھارتیہ جنتا پارٹی اگر تُلہِ کینڈِڈیٹ تہٕ تِمن گژھِ ضمانت ضبط بہٕ وَنہٕ عمر صٲبس بھارتیہ جنتا پارٹی تُلہِ 3 کینڈِڈیٹ اور عمر صٲب اگر نہٕ ژےٚ ڈر آسی ژٕ ژَلہِ ہکھ نہٕ نارتھ کشمیٖر کینٛہہ عمر صٲب اگر نہٕ ژےٚ خوف آسی بی جے پی کٮ۪ن تِمن بولرن ہُنٛد یِمن پیس واریاہ زیادٕ چھِ یِم ژےٚ 3 سٹیپ اُکھاڑنے گاندربل پٮ۪ٹھ ژَلہِ ہکھ نہٕ ژٕ کینٛہہ سۄنوار پٮ۪ٹھ ژَلہِ ہکھ نہٕ ژٕ کینٛہہ بیٖروا پٮ۪ٹھ ژَلہِ ہکھ نہٕ کینٛہہ ژٕ ووتُکھ ژلان نارتھ کشمیٖر لاسٹ یُس اَسہِ موڈٕ چھُ اَمہِ پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ پتہ شاید پار تہِ ما ہیٚکہِ پی او کی کُن تٔرِتھ ییٚلہِ تتہِ تہِ ہار گژھٮ۪س مطلب چھُ یِہوے کہِ خوف تہٕ دہشتُک اکھ ماحول یُس پوٗرٕ نیشنل کانفرنسس چھُ بیٚیہِ چھُ مےٚ باسان کہِ عمر صٲب یُتھ یہِ سٹیٹمنٹ دِوان چھُ اتھ منٛز چھُ مےٚ باسان زیادٕ سۄ اینگرنیس شرارت پُلٹِکل میچورٹی چھنہٕ اتھ سٹیٹمنٹس منٛز کُنہِ جایہِ
اور عمر صٲبس کتہِ چھُ پتہ بی جے پی تُلہِ کینڈِڈیٹٕے یا تُلہِ تہٕ لُکھ کرن فٲصلہٕ چھِ کران لُکھ سُہ کوٚر لُکو فٲصلہٕ پٔتمہِ لٹہِ 2019 کِس الیکشنس منٛز تہٕ بھارتیہ جنتا پارٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی آئی وجوٗدس منٛز آز اگر وٕچھو مختلف ٹی وی چینلن منٛز ییٚمہِ ساتہٕ آز سٔروے چھِ کران